साबिक अहम खबर है, 17 लाख अफगानियों समेत तमाम गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को 1 नवंबर तक पाकिस्तान छोड़ने का अल्टीमेटम दे दिया गया है, वरना जबरी मुल्क बदरी समेत कारोबार और जायदादें जब्त कर ली जाएंगी। गैर कानूनी मुकीम अफगानियों की वापसी का अमल शुरू कर दिया गया है। इस्लामाबाद में वाक़ अफगान बस्ती भी गिरा दी गई है। आर्मी चीफ का कहना है कि पाकिस्तानी शहरियों की जानो माल दूसरे मुल्क से मुकद्दम है, रियासती रिट कायम करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। दोनों बातें बड़ी बुनियादी हैं, वरना मुल्क बना के क्या करना है? इसको ठेके पे दे दो, ये बेच बूझ दो, बुनियादी बातें हैं। पाकिस्तान क्या है? पाकिस्तान के शहरियों से है। जहां इंसान बसते हैं वो मुल्क होते हैं। पूरे पाकिस्तान में शजरकारी कर दो, बंदे गायब कर दो, ये इसको को मुल्क कहेगा? ये अक़वाम मुत्तहिदा की जो लिस्ट है उसमें शामिल होगा? इसको को दुनिया रिकग्नाइज करेगी? जंगल को कौन रिकग्नाइज करता? पड़ा रहे। सो पाकिस्तान बेसिकली अगर है तो पाकिस्तान के शहरियों, अच्छा, और शहरियों का क्या है? उनकी जानो माल और इज्जत आबरू का तहफ़्फ़ुज़। एक बात मैं आपको बताऊं, हमारा इंटेलेक्चुअल बहुत सिफला जैसे एक ज़माने में वो संडे का तेल बेचते थे या इस तरह की चीज़ें फुटपाथों पे, ब्रदर फलां भी ब्रदर, फलां भी ब्रदर, फलां भी ब्रदर, फलां भी ब्रदर। ओए कोई ब्रदर गिनाओ तो सही अपनी पूरी हिस्ट्री में, एक ब्रदर गिनाओ। बनु उमैया, मैं तफसील में नहीं जा रहा है, यहां मातम शुरू हो जाएगा। बनु उमैया, बनु अब्बास, क्या किया उन लोगों ने? किन किन के साथ क्या कुछ किया? फिर आपस में क्या कुछ किया? मुर्दों की लाशें निकाल के टांगी। मुगलों को देख लो, सफियों को देख लो, ऑटोमन्स को देख लो, उस्मानियों को, कौन सी है? मुझे समझाओ ना। ब्रदर एवं लोगों को बेवकूफ बनाते हैं, कोई इस्लाम की आड़ में को फिल्म, केड़ा बरादर भाई? अच्छा, जेड़ा बरादर साडा हिस्सा सी वो एक खूनी खेल के बाद अलग होकर बांग्लादेश कहलाता है। यानी बरादर तो छोड़ो, वो तो था ही, एक उज्व था पाकिस्तान का, एक हाफ ऑफ द कंट्री। नहीं चला ब्रादरिज्म, ये नहीं चलता। याद रखना, तलवार और इक़्तिदार किसी के रिश्तेदार नहीं होते, अपने मफादात होते हैं। और अफगानों की हिस्ट्री है जो है, कभी गया नहीं। और बात सुनो, जब दारुल हर्ब करार दिया गया हिंदुस्तान को, यहां से लोगों ने घर बार बेच के उधर गए तो उनके साथ सलूक क्या हुआ था? मैंने तो वहां से आया हुआ कभी कोई ऐसे पुरसकून तरीके से वापस जाते देखा नहीं है। एक बात है, वो लूट मार भी बंद हुई, बंद तो नहीं हुई अभी, तो मैं इंतज़ार करूंगा और 2-3 साल फॉलो अप होता है नहीं होता। इस मामले में भी ये अगर अपने लॉजिकल एंड तक जाता है तो ठीक है। अगर ये एवं एक बुखार है, मौसमी बुखार, तो मौसम के चेंज होते ही बुखार ख़त्म हो जाएगा। सो ये 9.5 तकरीबन 9.5 करोड़ पाकिस्तानी ख़ते गुर्बत से भी नीचे गिर गया है। और ख़ते गुर्बत का पता क्या है? ये लफ्ज़ बहुत पॉवर्टी लाइन ये वो इस्तेमाल होता है, इसका हमारे यहाँ मतलब पता क्या है? कोई मर जाए तो उसकी कब्र की खुदाई या उसकी दफनाई या उसके कफन दफन का सामान नहीं है अहले खाना के पास। हत्ता कि नमाज जनाजा भी, लावारिस की क्या नमाज जनाजा होनी है? यहाँ पहुँचा हुआ है ये मुल्क। तारीख भयानक है अपनी। अफगान बाकी, कोछाड़ बाकी, कौन से कोछाड़ बाकी है? ये देखो, डॉलर पे हाथ पड़ा है ना, कैंडे में आ रहा है, इसका मतलब ये आ सकता था। डकैत थे, उनकी तो अपनी दिहाड़ियाँ थी। अब जो कर रहे हैं नतीजा भी सामने है। इसी तरह अफगान बाकी, कोछाड़ बाकी, पता नहीं क्या किसको बेवकूफ़ बनाता है। पाकिस्तान बाकी, पाकिस्तानी ना बाकी, पाकिस्तान बाकी, क्या ये? कोई बरादर बरूदर नहीं। इफ यू बिहेव यू आर अ बरादर। वो चाहे चाइनीज हो,
وہ تو ہمارے کوئی وہ برادر برودر کوئی نہیں ہے نا. لیکن اگر وہ بہیو کرتے ہیں جو ہمیں مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, یہ وہ تو کوئی برادر ہوئے. جو جان کا عذاب بن جائے وہ برادر ہوتا ہے. یہ برادران یوسف ہیں, جو حضرت یوسف کے بھی تو برادران تھے. اپنی تاریخ کی میں بات کر رہا تھا, ابھی دور تک چلی گئی تو بات سے نکل جائے گا سارا کچھ. ہاں جی ٹھیک ہے, ویری ویل ایکسپلین. حسن صاحب, اب ایک اچھی خبر, ڈالر کا ریٹ مسلسل گر رہا ہے. چینی, کھاد, گندم کی سمگلنگ بھی رکتی دکھائی دیتی ہے, جس کی وجہ سے قیمتوں میں کچھ کمی واقع ہوئی ہے. دوسری طرف بزی چوروں کے خلاف بھی 3 ہفتوں سے کریک ڈاؤن جاری ہے. آپ ان حکومتی اقدامات سے مطمئن ہیں اور کوئی بہتری کی امید دکھائی دے رہی ہے؟ نہیں, میں کون ہوتا ہوں مطمئن ہونے والا؟ میں نے کوئی سرٹیفکیٹ دینا ہے کسی کو؟ آپ جو بات کر رہے ہو اٹس اے ریالٹی. کسی کو تعارف کی ضرورت نہیں ہوتی. خوشبو کا تعارف جو ہے, خوشبو اپنا تعارف آپ ہوتی ہے. کام ہو رہا ہے تو دکھائی بھی دے رہا ہے بھائی, لیکن میں ابھی مٹھی رکھوں گا. چونکہ میں نے دیکھنا ہے کہ یہ کتنے مہینے, یا یہ اگر اٹ از اے ریگولر فیچر, اگر فالو اپ کنٹینیوٹی تسلسل ہے تو سبحان اللہ یہ ملک دلدلوں سے نکل آئے گا انشاءاللہ. لیکن اگر اگا دوڑ پچھا چوڑ جیسے پہلے ہوتا رہا, جو اس ملک کی تاریخ ہے, اگر وہی کچھ ہونا ہے تو پھر تو یہ سارا فضول کام ہے. ایسا باؤنس بیک کرے گا ڈالر کہ سارے ڈینٹ جو ہے نا وہ سیدھے ہو جائیں گے. اس لیے میں تو دیکھوں گا. میں تو آئی ایم جسٹ کیپنگ مائی فنگرز کراسڈ. آپ ینگ ہو ماشاء اللہ, آپ کے لیے خوشی کا مقام ہے, میرے لیے بھی اچھی خبر ہے. لیکن پر حسن صاحب, اسحاق ڈار تو کہتے ہیں کہ روپے کی ایک آخری بات, ایک منٹ پہلے رکو. اس انوائرمنٹ میں اگر ایک نسل پروان چڑھی, جوان ہوئی اور اس نے ملک کی باغ ڈور سنبھالی تو سمجھو ملک سیٹ ہو گیا. یہ جو جس طرح اب جرائم, مجرموں کی اور جرائم کی بےخنی ہو رہی ہے, ان کو جڑوں سے اکھاڑا جا رہا ہے, اگر یہ سلسلہ 15 سال جاری رہے, ایک جنریشن ایک نئے کلچر میں پروان چڑھے جہاں کوئی نواز شریف نہ ہو جو کرپشن کو بالکل ہی ایک وے آف لائف بنا دے, تو ٹھیک ہو جائے گا. ہاں جی, اب چلیں. پر حسن صاحب, اسحاق ڈار تو کہتے ہیں کہ ڈالر, روپے کی قدر میں بہتری ہماری اتحادی حکومت کے اقدامات کی وجہ سے ہوئی ہے. چھوڑو یار گپاڑیا, عجیب و غریب طرح کی باتیں کرتے ہیں یہ لوگ, ان کا کیا ہے؟ چھوڑو, وہ اپنا وہ ڈی فریز کرانا تھا, اگر پراپرٹی ہو گئی ہے تو مبارک ہو. باقی ملک کو فریز کر گئے ہیں یہ, اور یہ راتوں رات نہیں ہوا ہے. میں پٹ مر گیا, کب سے کہہ رہا ہوں اکانومی کو 1 2 سال میں 4 سال میں جاتی ہے. خدا کا خوف کرو. اب وہ سنو بالنگ شروع ہو جاتی ہے ایک خاص لیول کے بعد, پھر آپ کو کچھ نہیں کرنا پڑتا. جن تباہیوں کی بنیاد ہے, جس طرح دیکھو ان کے جو ورلڈ وائڈ ان کے جو ایسٹس ہیں وہ کہاں سے آئے ہیں بھائی. میں نے کہا نہیں کو پتہ تو کراؤ, پچھلے 3 سال انہوں نے کتنا ٹیکس دیا ہے یہ گریٹ برٹن, انگلینڈ کی حکومت کو. پھر اس سے کیلکولیٹ کر لینا کہ یہ ظاہر ہے کیا والیوم ہوگا بزنس کا, وہ پیسہ سارا کہاں سے آیا. یہ ان کے پاس ایون فیلڈ کا, یہ ہیں وہ ذرائع جناب اسپیکر, اپنی باتیں نہیں یاد. چلیں.